मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मुझे मेरे मसले का हल चाहिए था और इस मसले का हल जो निकल रहा था, मैं ऐसा करना नहीं चाहती थी क्योंकि मैं इस सब के लिए तैयार नहीं थी। काफ़ी दिनों से मैं इस मसले को टाल रही थी, मगर अब इस मसले को मज़ीद टाला नहीं जा सकता था। जब तक उसका हल न निकाला जाता, कुछ भी ठीक नहीं हो सकता था। मैं यूं ही सोचों में गुम अपने काम में पड़ गई तो मेरी मालकन ने मेरा बुझा हुआ चेहरा देख लिया और कहने लगी कि खैरियत तो है, तुम कुछ परेशान नजर आ रही हो। अब मैं अपनी मालकन को क्या बताती कि मुझे अपनी बेटी की तरफ से किस कदर परेशानी है। पिछले कई दिनों से मेरी बेटी बीमार थी और उसको क्या बीमारी थी ये तो डॉक्टर्स को भी पता नहीं चल रहा था। वो दवा देकर घर भेज देते थे और उसको कुछ दिन आराम आ जाता, मगर फिर से यही बीमारी शुरू हो जाती थी। मोहल्ले के डॉक्टर से लेकर गवर्नमेंट अस्पताल के डॉक्टर तक मैंने सबको चेक करवा लिया था, मगर मेरी बेटी की हालत में सुधार नहीं आ रहा था। तो तंग आकर मैं उसे पीर बाबा के पास ले गई। मेरे ससुराल वाले पीरों फकीरों पर बहुत ज़्यादा एतबार करते थे और यकीन रखते थे, इसलिए जब मेरी बेटी को कहीं से भी आराम नहीं आया तो मेरी सास मुझे रोज़ यही जोर देती कि मैं अपनी बेटी को लेकर पीर साहब के पास चली जाऊं। तो आखिर मैंने उनकी बात मान ही ली और उन पीर साहब के पास अपनी बेटी को लेकर चली गई। लेकिन उसने जो हल बताया वो तो सुनकर मैं परेशान हो गई। भला ये भी कोई हल था? उसने कहा था कि तुम अपनी बेटी की शादी करवा दो, तुम्हारी बेटी पर बुरे असरात हैं। जैसे ही उसकी शादी होगी तो कुछ अरसे के बाद वो खुद ब खुद ठीक हो जाएगी और फिर सारी उम्र कभी बीमार नहीं पड़ेगी। मैं ये सब भला कैसे कर सकती थी? मेरी बेटी तो अभी बहुत छोटी थी और वो सिर्फ 15 बरस की थी। इतनी जल्दी मैं उसकी शादी कैसे करती? रिश्ता कहाँ से तलाश करती? और यही परेशानी मुझे कई दिनों से खाई जा रही थी और मुझे इस मसले का कोई भी हल नजर नहीं आ रहा था। बेगम साहिबा ने मेरी परेशानी पूछी तो मैंने उन्हें सब सच सच बता दिया कि ये बात है। मेरी बात सुनकर वो कुछ सोच में पड़ गई और मुझे कहने लगी कि हो सकता है मैं तुम्हारे किसी काम आ जाऊं। तुम 2 दिनों के बाद मुझे याद करवाना, मैं इस मसले का कोई ना कोई हल जरूर निकालूंगी। मैं भी वक्ती तौर पर सुकून में आ गई और खुश हो गई कि लगता है बेगम साहिबा के पास जरूर कोई अच्छा रिश्ता होगा जो मेरी बेटी के लिए उन्होंने देखा होगा, इसलिए शायद उन्होंने 2 दिन का वक्त मांगा है। सबसे बड़ा मसला तो यही था कि मैं अपनी बेटी की शादी किससे करती, क्योंकि खानदान बरादरी में तो कोई भी नहीं था। मेरी बेटी बेचारी दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी, उसकी हालत मुझसे देखी नहीं जा रही थी। इसलिए मैंने ये फैसला कर लिया था कि चाहे वो कम उम्र ही हो, लेकिन अब मैं उसकी शादी कर दूंगी ताकि उसे इस बीमारी से तो निजात मिले। 2 दिन के बाद मैंने बेगम साहिबा को याद करवाया तो कहने लगी, हाँ मैंने तुम्हारे मसले पर बड़ा गौर किया और मुझे उसका एक ही हल नज़र आया कि तुम अपनी बेटी की शादी किसी एतबार वाले इंसान से करवा दो। मैंने कहा, यही तो मसला है, मुझे तो किसी पर भी एतबार नहीं है। आजकल तो अच्छे रिश्ते मिलते ही नहीं हैं और मेरी बेटी भी अभी कम उम्र है, तो मैं क्या करूं? बेगम साहिबा कहने लगी, अगर तुम मुझ पर एतबार करती हो तो मेरे पास तुम्हारे लिए एक रिश्ता मौजूद है जो हर लिहाज से बेहतरीन भी है और तुम्हारे सारे मसले भी हल कर देगा। मैंने फौरन से पूछा कि आप मुझे बताएं, मैं आपकी हर बात मानूंगी, मुझे आप पर मुकम्मल यकीन है। मैंने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि मुझे बेगम साहब के यहाँ काम करते हुए काफ़ी महीने हो गए थे और मैंने उन्हें बहुत ही नेक पाया था। वो हर किसी की मदद करती थी और हर किसी का ख्याल रखती थी, तो ऐसा हो ही नहीं सकता था कि वो मेरे लिए कुछ गलत फैसला करती। इसलिए मैंने उन्हें अपनी बेटी के फैसले की जिम्मेदारी सौंप दी। मगर जो हल उन्होंने निकाला वो सुनकर तो मैं उछल ही पड़ी और मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया। बेगम साहिबा ने कहा था कि अगर तुम चाहो तो तुम अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से कर सकती हो। मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा कि जैसे उनका दिमागी तवाज़ुन ही खराब ना हो गया हो, क्योंकि बेगम साहिबा का तो एक ही इकलौता बेटा था जिसे हम छोटे मालिक कहते थे और वो भी 10 बरस का था। मुझे हैरान होता देखकर बेगम साहिबा कहने लगी कि तुम परेशान नहीं हो, ये शादी सिर्फ कागजी होगी क्योंकि मेरा बेटा तो तुम्हारी बेटी से 5 साल छोटा है। तो मैं बस यही चाहती हूँ कि तुम्हारी बेटी ठीक हो जाए। जैसे ही तुम्हारी बेटी ठीक हो जाएगी तो तुम तलाक ले लेना और बाद में उसकी शादी मैं खुद किसी बहुत अच्छी जगह पर करवा दूंगी। मैं सोच में पड़ गई कि आखिर मेरे साथ इतना अच्छा सलूक वो क्यों करेंगी और किस नीयत से मेरी बेटी को अपनी बहू बनाएंगी। हालांकि उनका बेटा भी छोटा था तो ये शादी कैसे हो सकती थी। मैंने सोचने के लिए कुछ वक्त मांगा तो बेगम साहिबा कहने लगी कि मुझे तुम्हारी परेशानी की फिक्र है, इसलिए मैंने ये हल पेश किया है। बल्कि इस शादी के बदले मैं तुम्हें पूरे 1 लाख रुपए भी दूंगी, जिससे तुम्हारे कई मसले हल हो जाएंगे। मैं सोचते हुए घर आ गई और घर आकर अपनी सास और शौहर से मशवरा किया तो मेरा शौहर भी कहने लगा कि ये बात तो मुझे भी समझ नहीं आ रही कि आखिर बेगम साहिबा का इसमें ऐसा क्या ज़ाती मफाद है
کہ وہ نہ صرف اپنے بیٹے کا رشتہ پیش کر رہی ہیں بلکہ ہمیں 1 لاکھ روپیہ بھی دے رہی ہیں۔ ہم دونوں تو منع کرنے والے تھے، مگر میری ساس نے ہم دونوں کو سمجھایا کہ بیگم صاحبہ کا اس میں جو بھی مفاد ہو، فی الحال تم لوگ اس کو چھوڑ کر اپنے مفاد پر نظر رکھو۔ اس شادی کے بدلے تمہاری بیٹی کو صحت بھی ملے گی اور تمہیں 1 لاکھ روپیہ بھی، اور کچھ عرصے کے بعد جیسا کہ اس نے کہا تمہاری بیٹی کو طلاق دے کر اس کی بہت اچھی جگہ شادی کروا دے گی، تو تم لوگوں کو اور کیا چاہیے؟ میں نے کہا مگر اماں، تو ساس نے میری بات کاٹ کر کہا کہ اگر مگر کچھ نہیں، یہ سراسر ہمارے ہی فائدے کی بات ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ ہمیں سوچنے کے لیے مزید وقت لینا چاہیے۔ تم کل جاتے ہی بیگم صاحبہ کو ہاں کر دینا۔ اگرچہ میرا دل کسی بھی طرح سے مطمئن نہیں تھا، مگر پھر بھی میں نے اگلے دن جاتے ہی بیگم صاحبہ کو ہاں کر دی کہ ٹھیک ہے، میں اپنی بیٹی کی شادی آپ کے بیٹے سے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر بیگم صاحبہ کے چہرے پر خوشی پھیل گئی اور مجھے کہنے لگی کہ میں تمہیں 1 لاکھ روپیہ تو دوں گی، لیکن میں اس کے بدلے میں یہ شرط ہوگی کہ جب تک تمہاری بیٹی یہاں پر رہے گی تم یہاں پر نہیں آؤ گی۔ یوں سمجھو کہ تم نے اپنی جگہ اپنی بیٹی کو بھیج دیا ہوگا، لیکن میں اس سے کوئی کام نہیں کرواؤں گی کیونکہ میں جانتی ہوں کہ وہ بیمار ہے۔ میں نے بیگم صاحبہ کی یہ شرط بھی مان لی کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ اگر میں پھر سے سوچنے کے لیے وقت لے کر گھر جا کر اپنی ساس اور شوہر سے مشورہ کرتی تو پھر بھی میری ساس نے مجھے یہی کہنا تھا کہ تم ہاں کر لیتی تو بہتر یہی تھا کہ میں پہلے ہی حامی بھر لیتی ہوں۔ میں نے تو اپنی بیٹی کو جیسے تیسے سمجھا بجھا کر راضی کر لیا تھا کیونکہ وہ ایک سمجھدار لڑکی تھی، مگر مجھے بیگم صاحبہ پر حیرت ہو رہی تھی کہ انہوں نے اپنے چھوٹے سے 10 سالہ بیٹے کو اس سب کے لیے کیسے راضی کیا۔ مجھے تو یہی پریشانی ہو رہی تھی کہ پتہ نہیں یہ شادی ہوگی بھی یا نہیں، کیونکہ وہ تو چھوٹا سا 10 سال کا بچہ تھا، اس سے تو نکاح کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، تو پتہ نہیں یہ نکاح صحیح بھی تھا یا نہیں۔ بیگم صاحبہ نے مجھے تسلی دی اور کہنے لگی کہ تم فکر مت کرو، تمہاری بیٹی کو میں نے اپنی بیٹی سمجھ کر 6 مہینے کے لیے اپنے پاس رکھا ہے۔ مجھے امید ہے کہ 6 ماہ کے بعد یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی، تم اسے آ کر واپس لے جانا۔ نکاح کے فوراً بعد مالکن نے مجھے 1 لاکھ روپیہ دیا اور کہا کہ جا کر آخری دفعہ اپنی بیٹی سے مل لو کیونکہ اس کے بعد تم یہاں پر نہیں آؤ گی۔ اس پر مجھے بہت رونا آ رہا تھا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی یوں کروں گی، اور وہ بھی کسی ایسے انسان سے جو کسی بھی طرح سے اس کے جوڑ کا نہیں تھا، مگر میں نے دل پر پتھر رکھ لیے تھے کیونکہ یہ میری بیٹی کی صحت اور ہمارے معاشی حالات بہتر کرنے کا برا سودا نہیں تھا۔ میں نے اپنی بیٹی کو جاتے ہوئے بہت سی دعائیں دیں اور روتے ہوئے میں وہاں سے چلی آئی۔ مجھے یہ سب اچھا تو نہیں لگ رہا تھا، مگر یہی بہتر تھا کیونکہ مجھے اپنی مالکن پر اعتبار تھا۔ وہ بڑی اچھی خاتون تھیں اور ویسے بھی ان کے بیٹے سے مجھے کیا مسئلہ ہو سکتا تھا، وہ تو ابھی صرف ایک چھوٹا سا بچہ تھا جسے نکاح کے بارے میں بھی نہیں پتا تھا، مگر میری بیٹی کے لیے اچھا ہو جاتا کیونکہ اس طرح اس کے سر سے برے سائے ٹل جاتے۔ ایک بات کا تو مجھے بھی یقین تھا کہ ظاہر ہے اس شادی میں بیگم صاحبہ کا بھی کوئی نہ کوئی مفاد تو ضرور ہوگا، ورنہ کوئی چاہے جتنا بھی نیک اور جتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، وہ کیسے کسی دوسرے کو پیسے اور اس طرح کی مدد کی پیشکش کرتا ہے جیسے مجھے کی گئی تھی۔ مگر مجھے یہی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان کو ایسا کرنے کی نوبت کیوں پیش آئی۔ پھر میں نے سوچا کہ شاید جس طرح میری بیٹی پر برا سایہ ہے جو صرف شادی کر کے ہی دور ہوگا، تو شاید ان کے بیٹے کے ساتھ بھی کوئی ایسا مسئلہ ہو، اسی وجہ سے انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہو۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری بیٹی کے ساتھ وہاں کیا ہو رہا ہے، لیکن میں مطمئن تھی کہ وہ وہاں اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، کیونکہ جب بیگم صاحبہ نے ہمارے ساتھ اتنی بھلائی کی تھی تو بھلا وہ میری بیٹی کے ساتھ بھی کچھ برا تو نہیں کر سکتی تھی نا۔ 1 مہینہ میں نے بڑی مشکل سے کاٹا، پھر میرا دل اپنی بیٹی سے ملنے کا چاہا تو میں نے سوچا کہ میں چلی جاتی ہوں، بیگم صاحبہ مجھے کیا کہیں گی، زیادہ سے زیادہ ڈانٹیں گی، لیکن میں اپنی بیٹی سے مل تو لوں گی نا۔ میں جوں ہی بیگم صاحبہ کے گھر کے باہر پہنچی تو دیکھا کہ میرا داماد یعنی کہ میری بیٹی کا شوہر باہر کھیل رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر بھی وہ اپنے کھیل میں مگن رہا اور میں دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ اگر میری بیٹی کی شادی کسی سمجھدار انسان سے ہوئی ہوتی تو آج میرا داماد مجھے یوں دیکھ کر منہ تو نہ موڑتا، اسے پتا ہوتا کہ میں اس کی ساس ہوں تو میری عزت کرتا اور مجھ سے بات کرتا، مگر ظاہر ہے کہ یہاں تو معاملہ ہی الٹ تھا۔ میں گہرا سانس بھرتی ہوئی گیٹ پر آئی تھی کہ چوکیدار نے مجھے روک دیا اور کہنے لگا کہ تم یہاں پر کیوں آئی ہو، تمہارا داخلہ یہاں پر منع ہے۔ میں نے کہا کہ میں اپنی بیٹی سے ملنے آئی ہوں، تو کہنے لگا کہ جب تک بیگم صاحبہ کا حکم نہیں ہوگا تم اندر نہیں جاؤ گی، اور انہوں نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ 6 مہینے سے پہلے تم یہاں پر قدم بھی نہیں رکھ سکتی۔ میں نے اس کی بہت منتیں کی کہ وہ مجھے ایک بار بیگم صاحبہ سے ملنے کی اجازت تو دلوا دے، میں خود ان سے بات کر لوں گی، مگر اس پر میری کسی بھی التجا کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔
मैं गेट से बाहर आकर वहीं पर बैठ गई ताकि जब बेगम साहिबा किसी काम से घर से बाहर निकलें तो मैं उनसे दरख्वास्त कर सकूं कि कम से कम वो एक बार तो मुझे मेरी बेटी से मिलने दे। मगर कई घंटे वहां पर बैठे रहने के बावजूद भी वो बाहर नहीं निकली तो मैं मायूस होकर अपने घर वापस आ गई। कुछ दिनों के बाद मेरी सास मुझे कहने लगी कि हमने पीर साहब के कहने के मुताबिक अपनी बेटी की शादी तो कर दी है, तो तुम उनको एक दफ़ा जाकर इत्तला कर दो ताकि अगर उन्होंने कोई अमल वगैरह करना है या कोई दुआ करनी है तो वो कर दें। ये बात मुझे भी ठीक लगी थी, इसलिए अगले दिन मैं उसी पीर साहब के आस्थाने पर चली गई। वहाँ बहुत रश था और मेरी बारी आने में काफ़ी देर थी कि अचानक मैंने एक औरत को देखा तो चौंक गई। मुझे ऐसे लगा जैसे बेगम साहिबा भी यहाँ पर आई हुई हैं। मैंने आगे होकर देखा तो मेरा शक यकीन में बदल गया। वो बेगम साहिबा ही थी और पीर साहब की खास बंदी जो औरतों को एक एक करके अंदर भेजती थी। वो बेगम साहिबा को अपने साथ लेकर पीर साहब के कमरे में जा रही थी। वहाँ मौजूद औरतें बातें कर रही थीं कि हमारी हैसियत इतनी ज्यादा नहीं है, हम अमीर नहीं है, इसलिए हमें लाइन में लगना पड़ता है। और उस औरत को देखो, उसको तो 1 मिनट का भी इंतजार नहीं करना पड़ा और ये आते ही अपने मसले के हल के लिए अंदर चली गई। मुझे इन सब की बातों से कोई गर्ज नहीं थी, मुझे तो सिर्फ ये जानने की गर्ज थी कि बेगम साहिबा यहाँ पर क्यों आई हैं, उनको यहाँ पर ऐसा क्या खास काम हो सकता है। मैं बेचैनी से उनके बाहर आने का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर के बाद वो जैसे ही बाहर आए तो मैं जल्दी से उनके सामने चली गई। मुझे एकदम से अपने सामने देखकर बेगम साहिबा तो जैसे घबरा गई, फिर जल्दी से खुद पर काबू पाते हुए पूछने लगी कि तुम यहाँ पर। मैंने कहा जी मैं तो इन्हीं के पास अपनी बेटी को लेकर आती रहती हूँ, मगर आप यहाँ पर क्या कर रही हैं। तो कहने लगी कि कुछ नहीं, बस मुझे अपने बेटे के लिए कुछ दुआ करवानी थी तो इसलिए मैं यहाँ पर चली आई। बेगम साहिबा की बातें सुनकर मैं समझ गई कि उनको भी अपने बेटे के हवाले से परेशानी होगी और उनको भी पीर साहब ने शायद यही मशवरा दिया होगा, इसीलिए तो उन्होंने मेरी बेटी से अपने बेटे की शादी करवा दी। मैंने बेगम साहिबा से दरख्वास्त करते हुए कहा कि मुझे एक बात तो मेरी बेटी से मिलने दें, महीने से ज़्यादा अरसा हो गया है और मुझे उसकी बहुत याद आ रही है। मालकिन मुझे कहने लगी कि मैं जानती हूँ कि तुम एक माँ हो और एक माँ के लिए अपनी बेटी से दूर रहना बहुत मुश्किल है। मुझे अच्छा नहीं लगता तुम्हें मना करते हुए, मगर मैं तुम्हें मिलने की इजाज़त नहीं दे सकती क्योंकि ये मुझे पीर साहब ने मना किया हुआ था और उन्होंने कहा था कि अपनी बहू को 6 महीने तक घर से बाहर ना निकलने देना और ना ही किसी से मिलने देना। तो मेरी मजबूरी को भी समझो, सिर्फ 6 माह की बात है। जिस तरह ये 1 डेढ़ महीना गुजर गया है, बाकी महीने भी गुजर जाएंगे। उसके बाद तो तुम्हारी बेटी आज़ाद होगी और तुम हमेशा के लिए तुम्हारे पास आ जाएगी। तो कुछ वक्त के लिए ये अरसा सब्र करके गुजार दो। मैं बहुत मायूस होकर वहां से अपने घर आई थी। अगरचा बेगम साहिबा की सारी बातें दुरुस्त थी, मगर मैं भी तो एक माँ थी और मेरा भी दिल चाहता था कि मैं अपनी बेटी के पास जाऊं। 2 महीने मैंने बड़ी ही मुश्किल से गुजारे और फिर मैंने फैसला कर लिया कि कोई बात नहीं, अगर ये मुझे मिलने नहीं दे रहे तो मैं चोरी चोरी अपने बेटे से मिलने चली जाऊंगी। मेरी सास और शोहर ने मुझे मना किया कि ऐसा ना करो, बेगम साहिबा को गुस्सा आएगा, मगर मैंने कहा कि उन्हें पता ही नहीं चलेगा मैं अपनी बेटी से मिलने आई हूँ तो वो मुझ पर गुस्सा कैसे करेंगी। अगले दिन मैंने अपना हुलिया थोड़ा तब्दील कर लिया। गेट पर पहुंचकर मैंने कहा कि मैं काम वाली हूँ और मुझे पता चला है कि यहाँ पर काम वाली मासी की ज़रूरत है, तो मैं इसी सिलसिले में आई हूँ। मैंने तो अपनी तरफ से अंदाज़ा ही लगाया था कि हो सकता है यहाँ पर मेरे जाने के बाद काम वाली की ज़रूरत हो, मगर ये जानकर मेरी खुशी की इंतहा न रही कि वाकई मेरा अंदाज़ा बिल्कुल सही था। चौकीदार ने कहा कि तुम अंदर चली जाओ और बेगम साहिबा से जाकर बात कर लो। मैं ड्राइंग रूम में जाकर बैठ गई और साथ ही इधर उधर भी अपनी बेटी को तलाश करने लगी, मगर वो मुझे कहीं नजर नहीं आई। थोड़ी देर के बाद बेगम साहिबा मेरा तारुफ लेने के लिए आई तो मैं बहुत डर गई कि कहीं वो मुझे पहचान ही न ले, मगर शुक्र है कि ऐसी कोई बात नहीं थी क्योंकि मैंने अपना हुलिया काफ़ी हद तक बदल लिया था। बेगम साहिबा कहने लगी कि तुम कल से काम पर आ जाना। मुझे वहाँ उनसे बात करते हुए तकरीबन 15 से 20 मिनट हो गए थे, लेकिन अभी तक मुझे अपनी बेटी कहीं नज़र नहीं आ रही थी और मुझे बहुत तशवीश हो रही थी कि मेरी बेटी के साथ उन लोगों ने क्या किया है, वो कहाँ है। उससे पहले कि मैं अपने सब्र का पैमाना खो देती और उनसे सीधा सीधा सवाल ही कर लेती, बेगम साहिबा वहाँ से चली गई और मुझे भी जाने का इशारा किया कि मैं वापस आ रही थी कि अचानक सर्वेंट क्वार्टर से मुझे कुछ आवाज़ें आईं। एकदम से मुझे ख्याल आया कि हो सकता है मेरी बेटी यहाँ पर हो। मैं जल्दी से उसकी तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खोलते ही मुझे हैरत का झटका लगा क्योंकि वहाँ पर वाकई मेरी बेटी थी और वो रो रही थी। मुझे देखते ही वो भागकर मेरे गले लग गई और रोने लग गई। मुझे उसको देखते हुए कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था और मैंने ये तब्दीली पहली ही नज़र में महसूस कर ली थी, मगर हो सकता था कि ये मेरा शक हो। मगर फिर भी मैंने उससे जब पूछा तो उसने भी तस्दीक कर दी कि वो माँ बनने वाली है। ये खबर सुनकर तो मेरे सर पर जैसे कयामत टूट पड़ी। ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, और ऐसा किया किसने था। उसका शौहर तो एक छोटा बच्चा था और वो उससे तो कुछ भी नहीं पता था, फिर वो हामला कैसे हो सकती थी।
میں نے اسے جھنجھوڑ کر پوچھا کہ سچ کیا ہے، مجھے جلدی سے بتاؤ، کس کا گناہ تم پیٹ میں لیے بیٹھی ہو؟ تو وہ رونے لگی اور کہنے لگی، اماں مجھے اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا۔ میں نے کہا تو پھر بیگم صاحبہ کو تو پتا ہوگا نا، ان کے ہوتے ہوئے یہ سب تمہارے ساتھ کیسے ہو گیا؟ میں ابھی ان سے جا کر پوچھتی ہوں۔ تو وہ مجھے روکتے ہوئے کہنے لگی کہ بیگم صاحبہ سے کچھ مت پوچھیں، انہیں بھی اس بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم، میں نے تو ابھی تک انہیں بھی نہیں بتایا، وہ تو بہت اچھی خاتون ہے اور انہوں نے میرا بہت خیال رکھا ہے۔ یہ سب اتنا آسان اور سیدھا سادہ نہیں تھا جتنا وہ کہہ رہی تھی، ضرور اس کے ساتھ یا تو کچھ غلط ہوا تھا یا پھر اس کی اپنی مرضی ہی شامل رہی ہوگی، اور میں اس بات کو ایسے جانے نہیں دے سکتی تھی۔ یا تو میری بیٹی مجھ سے کچھ چھپا رہی تھی یا پھر مالکن نے ہی کچھ کیا ہوگا۔ میرے لیے سچائی جاننا بہت ضروری تھا اور اس کے بغیر کوئی حل نہیں تھا، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اب مجھے یہاں پر آنا ہوگا۔ اگلے دن میں کام پر آ گئی تو بیگم صاحبہ مجھے سارا کام سمجھاتے ہوئے کہا کہ تم نے اپنے کام سے کام رکھنا ہے، یہاں پر جو کچھ بھی ہو یا جو کچھ بھی تم دیکھو اس کا ذکر تم ہرگز بھی باہر نہیں کرو گی۔ میں چونک گئی کہ اس کا مطلب تو واقعی میں یہی ہے کہ یہاں پر کچھ ایسا ویسا ہو رہا ہے جو یہ نہیں چاہتے کہ باہر کے لوگوں کو پتہ چلے۔ میں دیکھتی تھی کہ وہ روزانہ 2 سے 3 چکر میری بیٹی کے پاس سرونٹ کوارٹر میں لگانے جاتی تھی، اور جانے وہ اس سے کیا کہتی تھیں کہ میری بیٹی مجھے کچھ بتانے پر تیار نہیں تھی، اور مجھے تو ایسا سوچنا بھی گناہ لگ رہا تھا کہ اس سب کے پیچھے مالکن کا ہاتھ ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ تو انتہائی نیک عورت تھی۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی لا علمی میں ہی کسی نے میرے بیٹی کے ساتھ برا کر دیا ہو۔ میں اب اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑ سکتی تھی، میں اس مجرم کو پکڑنا چاہتی تھی جس نے بھی یہ سب میری بیٹی کے ساتھ کیا، اور اسے کیفر کردار تک پہنچانا چاہتی تھی۔ میری بیٹی کا معصوم بچپن تباہ کرنے والے کو میں ہرگز معاف نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میرا یہاں پر رہنا ضروری تھا، کیونکہ جو کچھ بھی ہوا تھا وہ اسی گھر میں ہوا تھا، اور مجھے یہیں سے پتہ چلنا تھا کہ اصل ماجرا کیا ہے۔ مجھے اس لیے بھی حیرت ہو رہی تھی کہ یہاں پر بیگم صاحبہ کے علاوہ تو اور کوئی بھی نہیں رہتا تھا، یہاں تک بیگم صاحبہ کا شوہر بھی یہاں پر نہیں تھا، وہ باہر کے ملک میں ہوتا تھا، اور گھر میں صرف ان کا ہی چھوٹا بیٹا موجود رہتا تھا، یا پھر گیٹ پر چوکیدار۔ تو ان 2 کی موجودگی میں میری بیٹی کے ساتھ ایسا ہو جانا میرے دل میں شکوک پیدا کر رہا تھا۔ 2 دنوں کے بعد میں نے دیکھا کہ بیگم صاحبہ میری بیٹی کو ساتھ لے کر گھر سے باہر چلی گئی ہیں۔ وہ واپس آئیں تو میں جلدی سے اپنی بیٹی کے پاس گئی اور اسے پوچھا، تو بیگم صاحبہ تجھے کہاں لے کر گئی تھی؟ تو وہ کچھ پریشان تھی اور مجھے ٹالنے لگی۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہ کچھ بتانا ہی نہیں چاہ رہی، اس لیے میں چپ کر گئی اور فیصلہ کیا کہ مجھے اپنے طور پر پتہ کرنا پڑے گا۔ کچھ دنوں کے بعد بیگم صاحبہ نے پھر سے ڈرائیور کو آواز دے کر گاڑی نکلوانے کے لیے کہا، تو مجھے سمجھ آ گئی کہ وہ آج پھر سے میری بیٹی کو لے کر کہیں جانا چاہ رہی ہیں۔ جیسے ہی بیگم صاحبہ گاڑی لے کر باہر نکلی تو میں بھی جلدی سے ان کے پیچھے پیچھے ہی باہر نکل آئی اور سڑک سے رکشہ لے کر ان کا پیچھا کرنے لگی۔ مجھے جیسے بھی کر کے معلوم کرنا تھا کہ بیگم صاحبہ آخر کس چکر میں ہے۔ میری بیٹی تو اتنا ڈری ہوئی رہتی تھی کہ وہ مجھے کچھ بتانے پر تیار نہیں تھی، بلکہ مجھے کہتی تھی کہ اماں کہیں تمہارے بارے میں بیگم صاحبہ کو شک نہ ہو جائے، تم یہاں سے چلی جاؤ۔ مگر میں تو یہاں پر جب اسی کے واسطے آئی تھی تو واپس کیسے جا سکتی تھی؟ ابھی بھی میں ان کا پیچھا کرتے ہوئے یہ سوچ رہی تھی کہ جانے وہ میری بیٹی کو کہاں لے کر جا رہی ہیں۔ پہلے گاڑی ایک ہسپتال کے آگے رکی، وہ میری بیٹی کو لے کر اندر چلی گئیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد باہر آئیں تو مجھے لگا کہ شاید اب گاڑی گھر کی طرف جائے گی، مگر گاڑی کو پیر صاحب کے آستانے کی طرف جاتا دیکھ کر میں کچھ الجھن کا شکار ہو گئی۔ پہلے بھی بیگم صاحبہ یہیں پر آئی تھیں، لیکن وہ اپنے بیٹے کے سلسلے میں آئی تھیں، تو اب کی بار یہاں پر میری بیٹی کو لے کر آنے کا کیا مقصد تھا؟ جیسے ہی وہ میری بیٹی کو لے کر پیر صاحب کے کمرے میں چلی گئیں تو میں بھی ان کے پیچھے پیچھے جانے لگی، تو دروازے پر موجود عورت نے مجھے روک دیا اور اندر جانے سے منع کر دیا۔ میں ہر صورت ان کی باتیں سننا چاہتی تھی کہ وہ آخر کیا بات کر رہی ہیں۔ میں نے اپنی مٹھی میں دبے سبھی پیسے اس عورت کو دیکھ کر وہاں سے ہٹنے کا اشارہ کیا تو وہ مسکراتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ مجھے اشارہ کیا کہ میرا نام نہیں آنا چاہیے۔ میں نے اسے وہاں سے ہٹا دیا اور خود اس کی جگہ کمرے کی دہلیز پر کھڑے ہو کر اندر کی جانب دیکھنے لگی۔ مالکن پیر صاحب سے کہہ رہی تھی کہ اب کی بار آپ کے پاس اس لڑکی کی ماں آئے تو اس سے کہنا کچھ دن اور وہ اپنی اس بیٹی کو سسرال میں رہنے دے، جب تک بچے کی پیدائش نہیں ہو جاتی۔ اس کی ماں کو نہیں پتا چلنا چاہیے کہ اس کی بیٹی کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ جیسے ہی بچہ پیدا ہو جائے گا تو پھر ہم دیکھ لیں گے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ یہ سب سن کر میرا شک یقین میں بدل گیا کہ اس سب کے پیچھے بیگم صاحبہ کا ہاتھ ہے، لیکن یہ پیر صاحب بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہوں گے، یہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میں ان لوگوں سے کچھ بھی پوچھتی تو ہرگز یہ میری کسی بات کا جواب نہیں دیتے، بلکہ مجھے ٹالنے کی کوشش کرتے۔ تو میں نے اس وقت وہاں پر کھڑے کھڑے ہی پولیس کو کال کر کے بلوا لیا۔ میں نے پولیس کو ساری بات بتائی کہ جب اس کی شادی 10 سال کے بچے سے ہوئی ہے تو پھر یہ حاملہ کیسے ہو سکتی ہے۔ مجھے ان دونوں پر شک ہے، آپ ان سے تفصیل کر کے معلومات لیں۔
पुलिस ने उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया तो मेरी बेटी भी होश में आई। रोते हुए कहने लगी कि ये सब बेगम साहिबा का किया धरा है। उन्होंने मेरी शादी उस पीर के साथ करवा दी थी, जबकि एक नकली निकाहनामा आपको दे दिया गया, जिसकी रूह से ये पता चलता कि मैं उनकी बहू हूँ। हालांकि असल में मेरा निकाह तो धोखे के साथ इस आदमी के साथ बढ़ा दिया गया था। ये आदमी अच्छा इंसान नहीं है, पीर बनकर लोगों के जज्बात और एहसासात और इज्जतों से खेलता है। जब आप मुझे यहाँ पर लेकर आई थी तो उसकी नीयत मुझे देखकर ख़राब हो गई थी, इसलिए उसने ये सारा खेल रचाया कि मुझे ठीक होने के लिए शादी करनी पड़ेगी। बेगम साहिबा उसकी बहन है और उसने उनको भी अपने साथ मिलाकर इस काम में शामिल करवा लिया। ये आदमी ही मेरे होने वाले बच्चे का बाप है। उन लोगों ने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने अपनी ज़ुबान खोली और इस बारे में किसी को भी बताया तो ये मेरे घर वालों को नहीं छोड़ेंगे। बेगम साहिबा कहती थी कि जो 1 लाख मैंने तुम्हारे घर वालों को दिए हैं, मैं पुलिस में रिपोर्ट करवा दूंगी कि उन्होंने वो पैसे मेरे घर से चोरी किए हैं, तो इसलिए मैं आप लोगों की खातिर ये सब सहती रही। उस आदमी की पहली 3 बीवियों से कोई भी औलाद नहीं थी और जबकि मैं उसका बच्चा पैदा करने जा रही थी तो ये नहीं चाहता था कि किसी को भी इस बारे में पता चले। इसलिए उन लोगों का ये प्लान था कि मुझसे ये बच्चा ले लेंगे और मुझे भी नहीं जाने देंगे। फिर ये कोई भी बहाना बनाकर मुझे हमेशा के लिए इसी आस्ताने पर रोक लेता और आप सब कुछ भी ना कर पाते। ये सब सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ था कि हम लोग कितने जाहिल हैं कि इन झूठे जाली आमलों और पीरों के पास अपने मसलों के हल के लिए आते हैं और उन्हीं के हाथों लुटते हैं। उन लोगों को तो पुलिस पकड़ कर ले गई थी, लेकिन मेरी बेटी की तो जिंदगी तबाह हो गई थी, और सिर्फ उसी गलत अकीदे की वजह से कि अगर पीर साहब की बात ना मानी तो ये हो सकता है हमारी बेटी ठीक ना हो। मैं अपनी कहानी से सबको यही पैगाम देना चाहती हूँ कि खुदारा, बीमारियों का इलाज सिर्फ डॉक्टर के पास होता है, किसी भी जाली पीर या आमिल के पास नहीं। तो उनके पास जाने से गुरेज करें।